बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। अल्लाह अकबर। दोस्तों, इमरान खान ने पाकिस्तानी कौम को जगा दिया, कौम बेदार हो चुकी। मीनारे पाकिस्तान पर तारीख साज जलसा, और इस तारीख साज जलसे से इमरान खान का दिलेराना खिताब आपको बताएंगे। जो सबसे पहला और बड़ा सवाल कि लाहौर के इस तारीखी जलसे में कितने अफराद ने शिरकत की, जो ताज़ा तरीन एदादो शुमार हमने हासिल किए वो आपको बताएंगे। हुकूमती एजेंसीज के, गैर जानिबदार जराए के और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दावा। कप्तान ने 12:20 पर अपनी तकरीर शुरू की और 1:59 पर अपनी तकरीर खत्म की। कप्तान की 99 मिनट की इस तारीख साज तकरीर के अंदर 11 अहम तरीन नुकात थे। यकीनी तौर पर आप सब ने भी ये तकरीर सुनी होगी, लेकिन ये अहम तरीन वीडियो उन तमाम दोस्तों के लिए है जिन्होंने ये वीडियो सुनी भी और जिन्होंने इमरान खान की तकरीर सुनी भी और जिन्होंने नहीं भी सुनी, क्योंकि कुछ ऐसे एंगल हम आपके सामने रखने जा रहे हैं जो इंतहाई अहम होंगे। इमरान खान ने इस तकरीर में जो चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आई वो उनका ज़िले शाह मरहूम से किया गया एक वादा है, जिसको सुनकर वहां के ऐनी शाहिदीन के मुताबिक पूरे लाहौर की जलसागाह में अंदर जो आया हुआ पूरा लाहौर था, उसकी आंखों में आंसू देखे वहां पर ऐनी शाहिदीन ने। तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इमरान खान ने आज जो खिताब किया वो कई लिहाज से ज़बरदस्त था, तारीखी था। वन बाय वन तमाम नकात उसके आपके सामने रखते हैं, लेकिन पहले आप ये समझ लें कि सिक्योरिटी थ्रेट जारी किए गए, लोगों को डराया गया, धमकाया गया कि वो जलसे के अंदर शिरकत ना करें। कहा गया कि दहशत गर्दी का खतरा है, कहा गया कि इमरान खान पाकिस्तान के लिए खतरनाक है, लेकिन साबित हो गया कि इमरान खान पाकिस्तान के लिए नहीं, बल्कि इमरान खान पाकिस्तान के सियासी माफिया और उनके पीछे खुफिया हाथ यानी हैंडलर्स के लिए खतरनाक है। और असल खतरा इमरान खान का पाकिस्तान को नहीं, बल्कि उस माफिया और हैंडलर्स को है। पूरे पंजाब में बिलअमूम और पूरे लाहौर में बिलखसूस कंटेनर्स खड़े किए गए, लोगों को रोकने की कोशिश की गई, लोगों के घरों के ऊपर ऑपरेशन किया गया, शहर के दाखिली और खारजी रास्ते बंद कर दिए गए, मीडिया के ऊपर इमरान खान के खिलाफ एक भरपूर कैंपेन चलाई गई, मेट्रो बस सर्विस मुअत्तल कर दी गई, ट्रांसपोर्ट का कोई इंतजाम नहीं था। ऐसी ऐसी वीडियोस हमने देखी। अल्लाह अकबर। लोग पैदल चलकर पहुंचे, खवातीन थे, बच्चे थे, बूढ़े थे। तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखने से पहले आपको याद दिलाना चाहता हूं कि इमरान खान के दौरे हुकूमत में मौलाना फजल रहमान ने, बिलावल भुट्टो ने और मरियम नवाज ने अपने अपने लॉन्ग मार्चेस किए। किसी एक सियासी कारकुन के ऊपर कोई पर्चा दर्ज नहीं हुआ, किसी एक जगह के ऊपर कोई रुकावट नहीं डाली गई, किसी एक सियासी कारकुन को गिरफ्तार नहीं किया गया, किसी एक जगह पर कोई कंटेनर नहीं लगाया गया। लेकिन इसके बावजूद वो तीनों लॉन्ग मार्च अगर मिला भी लिए जाएं तो वो इमरान खान के इस जलसे का 100वां हिस्सा भी नहीं है। जी हां, बिल्कुल, मैं बड़े एतमाद से और बड़ी जिम्मेदारी के साथ ये फैक्ट्स एंड फिगर आपके सामने रखने जा रहा हूं। और बात करते हैं इमरान खान के इस तारीखी खिताब की। खिताब किया इमरान खान ने एक बार फिर, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। उन्होंने कहा कि मेरी जंग हकीकी आज़ादी की जंग है। और एक बात अहम तरीन मैं पहले आपके सामने करता चलूं, क्योंकि 25 मार्च 1992 पाकिस्तान ने जब वर्ल्ड कप जीता था, उसकी 31 बरस उसके पूरे होने पर 31वीं सालगिरह भी थी। 25 मार्च की रात, 25 और 26 मार्च की दरमियानी रात, उस वक्त भी रमज़ान था। और इमरान खान ने एक अहम तरीन और ख़ास बात की। इमरान खान ने कहा कि मेरी कौम मुझे जानती है कि मैं खेल के मैदान में, क्रिकेट के मैदान में आखिरी बाल तक मुकाबला करने वाला कप्तान था। जब पूरी पाकिस्तानी टीम ये कह रही थी, हिम्मत हार चुकी थी कि पाकिस्तान वर्ल्ड कप नहीं जीतेगा, तो वाहिद वो शख्स जो कह रहा था कि पाकिस्तान वर्ल्ड कप जीतेगा वो इस वक्त आपके सामने खड़ा है। इमरान खान ने कहा कि मैं सियासत के मैदान में भी अपनी कौम से वादा करता हूं कि मैं अपनी कौम की हकीकी आज़ादी की जंग के लिए आखिरी गेंद तक लड़ूंगा, चाहे उसके लिए मेरी जान ही क्यों ना चली जाए। इमरान खान ने कहा कि इंसाफ उस वक्त होगा जब ताकतवर और कमज़ोर के लिए यकसा होगा। उन्होंने कहा कि
जलसा रोकने के लिए 2000 के करीब कारकुनान को गिरफ्तार किया गया। जगह जगह कंटेनर लगाए गए। रुकावटों के बावजूद कारकुनान को पहुंचने पर मुबारकबाद पेश करता हूं। लोगों के जनून को ताकत से नहीं रोका जा सकता। अगर कौम फैसला कर ले तो फिर कोई नहीं रोक सकता। और मैंने अपनी कौम को हर किस्म का जुल्म बर्दाश्त करते हुए देखा। इंसान हमेशा आज़ादी चाहता है, गुलाम रेंगते हैं, इंसान ऊपर जाता है। पाकिस्तान बड़ी मुश्किलों से बना था। क्या वजह है कि पाकिस्तान एक अजीम मुल्क नहीं बन सका? इसलिए नहीं बना कि हम कभी आज़ाद तो हुए ही नहीं। अंग्रेज चला गया, लेकिन जो लोग हमारे ऊपर मुसल्लत रहे उन्होंने मुल्क को कभी भी आज़ाद नहीं होने दिया। असल आज़ादी तब मिलती है जब मुल्क में कानून की हुक्मरानी हो। जो आज़ादी हमें कानून की हुक्मरानी से मिलना थी, नहीं मिल सकी। पहले मार्शल लग गए, ताकतवर फैसले करते थे। बदकिस्मती से जो डेमोक्रेट आए तो उन्होंने कभी कानून को नहीं चलने दिया। सियासतदानों ने नारोज लिए, पाकिस्तान में जंगल का कानून बना दिया। ताकतवर जो मर्जी करता रहे, कमजोर बेबस है। मुल्क का कानून कमजोर की हिफाजत नहीं करता, इसलिए लोग गुलाम हैं। उन्होंने कहा जहां ताकतवर जुल्म करते हों उसे बनाना रिपब्लिक कहते हैं। खुशहाल मुल्कों में कानून की हुक्मरानी है। जबरदस्त। इमरान खान ने अपनी बाकायदा इंतखाबी मुहिम भी शुरू कर दी और इसको इंतखाबी जलसा भी कहा जा सकता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर केस जो दायर किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, वो दरखास्त मंजूर होगी है समाअत के लिए। उसको नंबर भी लगा दिया गया है और मुमकिन तौर पर अगले हफ्ते के आगाज़ पर सोमवार या मंगल को उम्मीद है कि वो दरखास्त सुप्रीम कोर्ट समाअत के सुनना शुरू कर देगी। और पाकिस्तान में आइन और कानून के मुताबिक हर सूरत 30 अप्रैल को पंजाब के और उसके बाद फिर 28 मई की मुमकिन तारीख को केपी के इलेक्शन होंगे। इमरान खान ने कहा जहां कानून की हुक्मरानी है वहां खुशहाली है। क्या बैरून मुल्क में कब्जा ग्रुप होते हैं? नहीं। क्या यूरोप में थाना पटवारी कल्चर है? नहीं, क्योंकि वहां इंसाफ है, लोग खुशहाल हैं। मुल्क में इंसाफ होगा तो पाकिस्तान से लोगों को नौकरी के लिए यूरोप नहीं जाना पड़ेगा। अल्लाह ने पाकिस्तान को बेशुमार नेमतों से नवाजा है। हमारे पास वसाइल की कमी नहीं, लेकिन मुल्क में जब तक जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला कानून है तो मुल्क कैसे उठ सकता है? जो मर्जी कर लें, जब तक रूल ऑफ लॉ नहीं होगा। हजरत अली ने फरमाया था जुल्म का निज़ाम चल सकता है, कुफर का नहीं। उन्होंने कहा कि क्या कौम मानेगी? ये कह रहे हैं कि इमरान खान दहशतगर्द है, तो क्या कौम ये बात तस्लीम करेगी कि इमरान खान दहशतगर्द है? 40 के करीब मेरे खिलाफ दहशतगर्दी के मुकदमात दर्ज हैं। लेवल प्लेइंग फील्ड का मतलब ये नहीं कि इमरान खान के हाथ बांध दो। मेरे मुकदमात की सेंचुरी मुकम्मल हो गई। केसेस की तादाद 150 के करीब होने लगी है। एक साजिश के तहत हमारी हुकूमत गिराई गई। साजिश के तहत हमारे मुल्क पर जराइम पेशा अफराद को मुसल्लत किया गया। गरीब की इंसाफ लेने के लिए जिंदगी तबाह हो जाती है। सिंध में जरदारी सिस्टम जुल्म कर रहा है और यहाँ पर नवाज शरीफ माफिया सिस्टम। सिंध में उन्होंने गुंडे पाले हुए, वहां कोई जुल्म के खिलाफ आवाज नहीं उठाता। दुनिया की तारीख के सबसे बड़े और अजीम लीडर हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। अल्लाह हुक्म देता है मदीना की रियासत से सीखो। मुझे हैरत होती है हम लोग मदीना की रियासत से क्यों नहीं सीख रहे। मदीना की रियासत का पहला असूल अदल और इंसाफ था। मदीना की रियासत में जब इंसाफ मिला तो सब बराबर हो गए। पाकिस्तान में जुल्म है, जंगल का कानून है। हमारे 2000 कारकुनों को घरों से उठा लिया गया। डॉक्टर रोबीना को क्लिनिक से उठाकर ले गए। हमारे दौर में पीडीएम ने 3 लॉन्ग मार्चेस किए और पीडीएम और चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी को मैंने खाना तक देने की पेशकश की। हमारे साथ 25 मई को जो जुल्म हुआ कोई तसव्वुर नहीं कर सकता। इसके बाद 8 मार्च को इजाजत लेकर जमान पार्क से रैली निकालने का फैसला किया, लेकिन उस दिन सुबह को एकदम शेलिंग और नाकों की खबरें चलना शुरू हो गई। मैं समझ गया कि ये तसादम करना चाहते हैं। मैं इलेक्शन चाहता हूं, तसादम नहीं चाहता। इमरान खान ने वाजे किया और कहा कि ये इलेक्शन से डरे हुए हैं, इसलिए फसाद चाहते हैं। और अब इमरान खान ने जिले शाह का जिक्र किया। अहम तरीन नुकता कप्तान की तकरीर का, अहम तरीन नुकता कि जिले शाह एक मलंग आदमी था, इससे उन्होंने बेदर्दी के साथ कत्ल किया। दरिंदों को समझ नहीं आई वो स्पेशल चाइल्ड था। उन्होंने जिले शाह पर जुल्म किया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक जिले शाह के जिस्म पर 26 जख्म थे। इसे उन्होंने मार कर सड़क किनारे फेंक दिया और इसे कत्ल का इल्ज़ाम मेरे ऊपर लगा दिया। किसी आज़ाद मुल्क में ऐसा नहीं हो सकता, सिर्फ गुलाम मुल्क में ऐसा होता है। आज सारे पाकिस्तान में कमज़ोर लोगों पर जुल्म हो रहा है। उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह ताला से ये वादा कर बैठा हूँ कि इंशाअल्लाह ताला दोबारा
اگر مجھے اقتدار مل رہا تو ضلع شاہ کے جو قاتل ہیں انہیں قانون کے کٹہرے میں لا کر ان کو عبرت کا نشان بنایا جائے گا۔ دل تو میرا یہ کرتا ہے کہ قانون نہیں، باقی کوئی اور طریقہ، لیکن پھر فوراً انہوں نے یہ بات کی کہ میں انہیں قانون کے کٹہرے میں لاؤں گا۔ پہلے انہوں نے یہ بات کی کہ دل تو ان کا یہ کرتا ہے، لیکن پھر انہوں نے کہا کہ قانون کے کٹہرے کے اندر وہ لے کر آئیں گے۔ انہوں نے ارشد شریف کو سلام پیش کیا۔ ارشد شریف جیسا صحافی آج تک نہیں دیکھا، وہ ملک سے باہر گیا تو اسے قتل کرا دیا۔ چینل پر زور لگایا جا رہا ہے کہ عمران خان کو نہ دکھاؤ، پاکستان میں ایسی سختی پہلے کبھی نہیں تھی۔ اور پھر عمران خان نے فرانس کی مثال دی کہ وہاں لوگ اصلاحات کے خلاف، پینشن اصلاحات کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں، کیا پولیس وہاں تشدد کر رہی ہے، کوئی شیلنگ ہو رہی ہے؟ ایسا نہیں ہو سکتا کیونکہ وہ آزاد ہیں۔ یہاں پر انہوں نے کیا کیا، 75 سالہ شخص اعظم سواتی کے ساتھ، پھر شہباز گل کے ساتھ، پھر انہوں نے آگے چل کر تمام لوگوں کا باری باری نام لیا۔ انہوں نے اظہر مشوانی کا نام لیا، انہوں نے حسان نیازی کا نام لیا، انہوں نے تمام دیگر کارکنان کا اپنے نام لیا، اور پھر کہا کہ میرے اوپر روزانہ نیا کیس بنا دیا جاتا ہے، قوم مجھے 50 سال سے جانتی ہے، کیا میں دہشت گرد ہوں؟ توہین، مذہب، غداری، ہر قسم کے مقدمات میرے اوپر درج کرائے گئے، اور وہاں نواز شریف جو ہے وہ لندن میں بیٹھ کر فیصلے کر رہا ہے۔ بیرون ملک عیاشی، آصف زرداری نے فوج کے خلاف سازش کی، وہ ملک کے خلاف فیصلے کر رہا ہے۔ نواز شریف نے فوج کے خلاف سازش کی، وہ ملک کے فیصلے کر رہے ہیں۔ میرے اوپر مقدمات درج ہو رہے ہیں، جس کا جینا مرنا پاکستان کے اندر ہے۔ زمان پارک پر حملہ ہوا تو گھر میں صرف چند ملازم تھے، ان چند ملازموں نے، چند لڑکوں نے بہادری کے ساتھ مقابلہ کیا۔ اب یہ میرے بھانجے حسان نیازی کو بھی ذلیل کر رہے ہیں۔ عدالت نے کہا تھا اگر گھر کی تلاشی لینی ہے تو سرچ وارنٹ دینا ہوگا، لیکن میرے گھر کے اندر یہ گھسے، سب کچھ انہوں نے لوٹ لیا۔ میری اہلیہ گھر کے اندر اکیلی تھی، اور ججز سے، فوج سے، پولیس کے آفیسر سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کے گھر میں ایسا ہوتا تو کیا تکلیف ہوتی؟ اور پھر انہوں نے کہا کہ غیرت مند شخص یہ نہیں برداشت کر سکتا۔ پھر عمران خان نے جوڈیشل کمپلیکس کے حوالے سے بھی تمام تر تفصیلات سامنے رکھی کہ کس طرح سے وہاں نامعلوم افراد تھے، کس طرح سے یہاں پر کچھ اور عزائم تھے، اور کس طرح سے عمران خان نے کہا کہ مجھے ہمیشہ اندر سے پتہ چلتا ہے، پہلے بھی پتہ چلا تھا جب یہ مجھے قتل کرنا چاہتے تھے، میں نے 1.5 ماہ پہلے بتا دیا تھا کہ یہ ان کا پلان ہے، اور ایک مذہبی جنونی کو یہ آگے کریں گے۔ اور اب پھر میں آپ کو بار بار یہ بتا رہا ہوں کہ یہ جتنے پلان ہیں مجھے جہاں سے ملے اداروں کے اندر ہی سے، وہ میں نے سارے آپ کے سامنے رکھے کہ کس طرح سے یہ مجھے راستے سے ہٹانا چاہتے ہیں۔ پھر انہوں نے جناب الیکشن ملتوی ہونے کے حوالے سے کہا کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونا ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا الیکشن کمیشن کس منہ سے تاریخ آگے لے کر جا سکتا ہے؟ اگر ملک کا دیوالیہ نکل رہا ہے تو پھر تو اکتوبر میں بھی الیکشن نہیں ہو سکتے۔ انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ نے الیکشن سے متعلق ان کے بیان کی تردید کی۔ آپ کو یاد ہوگا کل کی ویڈیو میں نے ایکسکلوسیو خبر آپ کے سامنے رکھی کہ جناب الیکشن کمیشن نے کہہ دیا کہ ہم نے کوئی اعتراض نہیں کیا کہ آپ الیکشن کرائیں یا نہ کرائیں پنجاب اور KPK کے۔ عمران خان نے کہا ہم عدالت جا چکے ہیں اور سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، عدلیہ کے ساتھ کھڑا ہونا ہے پاکستانی عوام نے اور پاکستان کے وکلا نے۔ عمران خان نے ایک باقاعدہ طور پر روڈ میپ دیا، وہ تمام پوائنٹ ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں اور پھر آپ کو بتاتے ہیں کہ کتنی بڑی تعداد کے اندر غیر جانبدار ذرائع کے مطابق، حکومتی ذرائع کے مطابق اور تحریک انصاف کے ذرائع کے مطابق اس جلسے کے اندر لوگوں نے شرکت کی۔ عمران خان کی تقریر کے اہم ترین پوائنٹ اوورسیز کی سرمایہ کاری کا عمران خان نے ذکر کیا۔ نمبر 1، برآمدات کے حوالے سے اضافے کا ذکر کیا، پورا پلان دیا کیسے بڑھائی جائیں گی، IT کی بھی اور دیگر کی۔ صحت کے شعبے کا انہوں نے، ٹورزم کے شعبے کا انہوں نے ذکر کیا کہ کس طرح سے پہلے اقدامات اٹھائے، آگے چل کر کیا اقدامات ہوں گے۔ معدنیات کے شعبے کو کیسے ڈیولپمنٹ دے کر پاکستان کو ترقی دی جا سکتی ہے، اس کا ذکر کیا۔ زراعت کے شعبے کا انفراسٹرکچر اور دیگر چیزیں کیسے بہتر بنائی جائیں گی، پورا ایک روڈ میپ تھا۔ پاکستان کی جو سرکاری کارپوریشنز ہیں ان کی ریسٹرکچرنگ کے حوالے سے ایک پورا عمران خان نے فارمیٹ دیا۔ پھر عمران خان نے ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے عمران خان کا جو پہلے 3.5 سالہ دور حکومت میں جو طریقہ کار تھا اور اب جو اڈاپٹ کرنے جا رہے ہیں اس کی پوری تفصیل بیان کی۔ منی لانڈرنگ کی روک تھام کے لیے حکومت کو کیا کرنا چاہیے اس حوالے سے پورا روڈ میپ دیا عمران خان نے۔ اس کے بعد قانون کی حکمرانی پہ خاص طور پر عمران خان نے زور دیا کہ کس طرح سے قانون کی عملداری، قانون کی حکمرانی کو یقینی بنایا جائے گا۔ احساس پروگرام کے حوالے سے انہوں نے تفصیلی بات کی، صحت کارڈ پروگرام کس طرح سے دوبارہ شروع کریں گے، بلا سود قرضے، ہاؤس فائنانسنگ، کچی آبادیاں، اور یہاں تک کہ ریڑی بانوں کا انہوں نے ذکر کیا کہ جو انہوں نے منصوبہ شروع کیا یہاں اسلام آباد کے اندر، اسلام آباد میں G11 میں اس کا گواہ ہوں، کس طرح سے اس کو تباہ و برباد کر دیا اس حکومت نے۔ اور پھر کس طرح سے عمران خان نے جو کفالت کے لیے
جو جگہ جگہ جو ہے وہ انہوں نے پناہ گاہیں بنائی تھیں جہاں پر کھانے ملتے تھے، مزدور بیچارے آرام کرتے تھے راتوں کو، وہ دوبارہ سے انہوں نے پورا پلان پیش کیا، اور گھریلو ملازمین تک کو عمران خان نہیں بھولے، ان کا عمران خان نے ذکر کیا کہ ان کے پاکستان کے اندر کسی قسم کے کوئی حقوق نہیں، ان کو بھی ان کے حقوق دلائے جائیں گے۔ یعنی باقاعدہ طور پر عمران خان نے انتخابی مہم کا آغاز اور تاریخی خطاب عمران خان نے کیا، اور ہینڈلرز اور مافیا کو عمران خان نے للکارا، ہینڈلرز اور مافیا کو عمران خان نے مکمل طور پر دھو کر رکھ دیا، اور بلا شبہ یہ لاہور کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ تھا، اور اس میں تو یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ لوگ باہر سے آئے تھے، کیونکہ انہوں نے تو شہر ہی بند کر دیا کنٹینر لگا کر۔ تمام تر رکاوٹوں کے باوجود ایک ریکارڈ توڑ اور تاریخی جلسہ، اور تمام تر دباؤ کے باوجود عمران خان نے دلیرانہ اور تاریخی خطاب کیا، اور آخری گیند تک لڑنے والا جو ان کا جملہ تھا وہ نہایت کمال کا تھا۔ اور حالانکہ اس دوران انہوں نے یہ بھی کوشش کی کہ انٹرنیٹ کی سپیڈ سلو کر دی جو لوگ اس کو دیکھ رہے تھے آن لائن، لیکن اس کے باوجود کچھ نہ کر سکے۔ انتہائی دلیرانہ خطاب کے اندر عمران خان نے مافیا اور ہینڈلرز کے بخیے ادھیڑ دیے۔ ایک اور اہم ترین بات عمران خان نے کی کہ ذل شاہ اور اللہ کے اس جیسے بندوں کو قتل کرنے والے، لوگوں کو ننگا کرنے والے انسان نہیں، یہ درندے بھی نہیں، یہ ذہنی بیمار لوگ ہیں، ان کا علاج ہونا چاہیے۔ یہ پتہ نہیں ان بغیرتوں کو لوگوں کو ننگا کرنے کا کیوں شوق ہے۔ جناب، غیر جانبدار ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ کم و بیش اس جلسے کے اندر، کیونکہ آج کل ٹیکنالوجی کا استعمال ہوتا ہے، فگرز نکالنا قطعاً کوئی مشکل چیز نہیں، مینار پاکستان اور اس کے ارد گرد کے علاقے کے اندر سڑکوں پر تقریباً 10 لاکھ کے قریب افراد نے غیر جانبدار ذرائع کے مطابق عمران خان کے اس جلسے کے اندر شرکت کی، اور عمران خان کا یہ جلسہ سنا۔ مینار پاکستان گراؤنڈ کے باہر بھی سڑکوں پر لوگ بڑی تعداد پر موجود تھے، وہ بھی جو رکاوٹوں کے باعث پہنچ گئے اور وہ بھی جو رکاوٹوں کے باعث نہ پہنچ سکے، اور اس کے ساتھ ساتھ آن لائن تقریباً 1 کروڑ لوگوں نے مختلف یوٹیوب چینلز کے اوپر، تقریباً 1 کروڑ لوگ نے پاکستان تحریک انصاف کے یوٹیوب چینل اور دیگر یوٹیوب چینلز کے اوپر تقریباً 1 کروڑ کے قریب لوگوں نے پوری دنیا کے اندر عمران خان کا یہ خطاب لائیو سنا۔ جی ہاں بالکل، اور کم و بیش 10 لاکھ کے قریب افراد نے، کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ 10 لاکھ کے قریب ایسے موبائل ہیں جن کی لوکیشن اس وقت مینار پاکستان اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں وہ ٹاورز کنیکٹ کرتے ہوئے آبزرو کی گئی جن کا تعلق اس علاقے مینار پاکستان کے ساتھ ہے، جو کہ نئے موبائل فون تھے۔ وہاں پر رہنے والے لوگوں کے متعلق بات نہیں ہو رہی، وہاں بھی تو ایک آبادی ہے بڑی۔ اس طرح سے اس اندازے کے مطابق تقریباً 1 ملین سے زائد لوگ ڈائریکٹلی انوالو تھے جلسے کے اندر اور سڑکوں کے اندر، اور بلا شبہ یہ پاکستان تحریک انصاف کی تاریخ کا، پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ثابت ہوا۔ اور حیران کن طور پر عمران خان ہمیشہ اپنے آپ کو چیلنج دیتے ہیں اور خود ہی اپنا پچھلا ریکارڈ توڑ دیتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔